बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम दोस्तों को जुमा मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने हमारे वतन अज़ीज़ मुल्क पाकिस्तान को बेपनाह इज़्ज़तों से नवाजा। हालिया सूरत हाल में पाकिस्तान ने अज़ीम फ़तह भी हासिल की और पाकिस्तान के इदारों ने, पाकिस्तान की सियासत ने बेहतरीन हिकमत अमली का रास्ता भी चुना। ये तो आप सब जानते हैं, हमारे पाकिस्तान के दोस्त भी जानते हैं और हिंदुस्तान के अहबाब भी जानते हैं कि इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान की फ़ौज की बरतरी सबके सामने अयां है। अभी कल ही पायलट को रिहा करने का ऐलान किया गया है, जिस पर जो इंडियन मीडिया है उसने बड़ा प्रोपेगेंडा किया। कोई लोग इस मामले को बेहतर समझ रहे हैं और कुछ अहबाब इस पर तनकीद कर रहे हैं। पहली बात तो याद रखें, इस फैसले ने अक़वाम आलम पर यह अयां किया है कि मुसलमान पुरअमन हैं। मुसलमान लड़ाई झगड़ा में पहल नहीं करता, मुसलमान तबाही का ख्वाह नहीं है, मुसलमान जुल्म का ख्वाह नहीं है, मुसलमान जालिम नहीं है, मुसलमान इलाकों के अमन का ज़िम्मेदार भी है और अमन रखने का ख्वाह भी है। इस एक फ़ैसले ने, आप जो भी अपना मौक़िफ़ रखें, लेकिन मेरा मौक़िफ़ ये है कि बर वक्त इस एक फ़ैसले ने हिंदुस्तान की पूरी तारीख़ को बदल कर रख दिया है। वहाँ की जनरेशन चूँकि नहीं जानती कि साबका जंगें कैसे हुई, किसका कसूर था, किसने पहल की। जो उनको पढ़ाया गया वो उन्होंने पढ़ा, वो उन्होंने सुना। लेकिन हिंदुस्तान के नौजवान, उनकी जनरेशन इस फैसले से जान चुकी, जो समझदार है। पूरी दुनिया को, हर बंदे को आप समझा नहीं सकते हैं और अपना कायल भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो समझदार हैं, सुलझे हुए हैं, वो अब जान चुके हैं कि पहल कौन करता है, ज़्यादती कौन करता है, जुल्म कौन करता है और अमन, आशनी और मोहब्बत, इसका पैगाम कौन आम करता है। ये हिंदुस्तान की सारी जनरेशन इस एक फ़ैसले से ये सब कुछ जान चुकी है। तो अल्लाह के फजल करम से हमारी हुकूमत ने, अपोजिशन ने, पाकिस्तानी मीडिया ने, सब ने बहुत अच्छे अंदाज से इस सूरत हाल को डील किया है। और कुछ अब आप कहते हैं कि ये बड़ा जल्दी पायलट को क्यों रहा कर दिया गया है। मेरे दोस्तों, बात ये नहीं होती। जंग अपने ऊपर मुसल्लत करना कोई अच्छी बात नहीं होती। पाकिस्तान हिंदुस्तान से जंग नहीं लड़ना चाहता, ये बात हकीकत है। एक तो वो पड़ोसी हैं और मुसलमान पड़ोसी की कदर करना जानता है, और दूसरी बात यह है कि हिंदुस्तान में 20-25 करोड़ लोग जो है वो मुसलमान हैं, कलिमा गो हैं। और यकीनन जब मिज़ाइल चलेंगे इधर उधर से, तो वो मिज़ाइल तो तफरीक नहीं करेगा कि वो कहाँ गिर रहा है, किस पर गिर रहा है, कलमा पढ़ने वाला है या कलमा पढ़ने वाला नहीं है। तो पाकिस्तान ये चाहता है कि ये जंग ना हो, और हमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही तालीम दी है कि जंग को अपने ऊपर मुसल्लत ना करो। हाँ, दुश्मन जंग करने आ जाए तो फिर साबित कदमी से डट जाओ। तो मुसलमान ये मौका फराहम कर रहा है। मुसलमान यानी पाकिस्तान बारहा मोदी को और इनके चाहने वालों को, उसका मीडिया जो भी बोलता रहे, किसी के बोलने से कोई हार और शिकस्त नहीं होती मेरे दोस्तों। मैं आज यही सोच रहा था कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के कुछ अहबाब, ख़ास तौर पे हिंदुस्तान का मीडिया, शायद उस वक्त खुश होगा कि जब 2-4 मिसाइल इधर से बम्बई और दिल्ली पर गिरेंगे और 2-4 उधर से इधर लाहौर पर गिरेंगे, तो फिर इनको खुशी होगी। जब दोनों मुल्क उजड़ जाएंगे तो फिर इनकी जो ये शातिर ज़बानी है फिर ये ठहरेगी। ऐसा ना करो। पाकिस्तान ने अगर आपका एक पायलट छोड़ दिया है तो इसका ये मतलब नहीं है कि इन्होंने घुटने टेक दिए हैं। अगर आज छोड़ा है तो कल को फिर भी पकड़ सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। जो एक दफ़ा पकड़ सकता है, जो पहलवान एक दफ़ा पिछाड़ सकता है,
تو وہ پہلوان دوبارہ بھی پچھاڑ سکتا ہے، اس کی پہلوانی ختم تو نہیں ہو جاتی ہے۔ پہلوان جب اپنے کمزور آگے فریق کو گراتا ہے اور اس کے بعد اس کو شاباش دے کے سائڈ پر کرتا ہے، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ پہلوان کی طاقت ختم ہو گئی ہے، وہ پہلوان شکست خوردہ ہو گیا ہے، اس پہلوان کی جو ہے نا وہ ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں۔ پہلوان کی ہڈیاں اسی طرح مضبوط ہے۔ پہلوان جب کسی کمزور کو تھپکی دیتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ پہلوان کے اندر طاقت نہیں رہی۔ میرے دوستو، یہ پنجہ آزمائی اچھی نہیں ہے، اور خاص طور پہ جو انڈین میڈیا ہے اس نے جو کردار ادا کیا ہے، بھیانک کردار ادا کیا ہے، اس طرح کا کردار ادا کیا ہے کہ ان کی قوم بھی، ہم کیا خود ہندوستانی بھی ان کو لانتے ڈال رہے ہیں، اور انڈر گراؤنڈ تو ان کے جو اپنے فوجی ہیں وہ بھی ان کو لانتے دے رہے ہوں گے اور ان کو گالیاں دے رہے ہوں گے، انہوں نے ایسا برا کردار ادا کیا۔ آپ ٹویٹر پر جو سمجھدار ہندوستانی لکھاری ہیں ان کی آپ تحریریں پڑھیں، ان کے کالم پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جو ہے وہ پاکستان نے کتنا اچھا کردار ادا کیا ہے۔ تو میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو پاکستان کے لوگ ہیں یہ پرامن لوگ ہیں، اور دنیا نے دیکھ لیا ہے کہ یہ پرامن لوگ ہیں۔ اور ہمارا یہ بھی اعتراض کیا جاتا ہے جی انہوں نے ہمارے فوجیوں کے ساتھ اگر کوئی کسی طرح پہلے معاملات ہوئے تھے تو یہ کیا وہ کیا اور ہم نے یہ کیا۔ بھئی ہمیں تو اسلام سکھاتا ہی اخلاق ہے، ہمیں تو اسلام یہی سکھاتا ہے۔ ہماری جنگوں کی تاریخ بھری پڑی ہے، اور ان جنگوں کے اندر جتنے قیدی ہوئی ہیں، قید کیے گئے تھے دشمن، ان کے ساتھ مسلمانوں نے بہترین رویہ پیش کیا۔ یہ نئی جنریشن نے دیکھ لیا ہے کہ مسلمان جو ہے وہ ظالم نہیں ہے، مسلمان امن کو تباہ نہیں کرنا چاہتا، مسلمان ہلاکتوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ یہ دوسرے لوگ ہیں کہ جنہوں نے ظلم کیے، دہشت گردی کو پھیلایا، دہشت گردی کو اپنی سیاست کے لیے یوز کیا، اور پھر سارا کچھ جو ہے وہ مسلم امہ پر ڈال دیا۔ مسلم امہ جو ہے وہ الحمدللہ نبی پاک نے تو ہمیں محبت سکھائی ہے، ہاں البتہ جب ہمارے گریبان تک کوئی ہاتھ پہنچائے گا تو پھر اس کا حال یہی ہوگا جو 2 دن پہلے ہوا ہے۔ تو یہ دوبارہ موقع دیا جا رہا ہے، اور یہ موقع دینا یہ خطے کے امن کے لیے ضروری ہے۔ یہ موقع پاکستان ہی دے رہا ہے، اور اچھی بات ہے دے رہا ہے، کہ جنگ کی طرف اپنی قوم کو دھکیلنا یہ دانائی اور عقل مندی نہیں ہوتی۔ حکمت کا مظاہرہ اچھی بات ہے، اور حکمت بر موقع ہی فائدہ مند ہوتی ہے۔ موقع نکل جائے اور آپ حکمت دکھاتے رہیں تو وہ دانش مندی نہیں ہوتی۔ البتہ ہم جو ہے وہ انڈیا کے لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنی حکومت پر تنقید کی، ہم نے ان کی ویڈیوز دیکھی ہیں، اور انڈین میڈیا جو ہے اس کو تو پھر ہم وہی الفاظ کہیں گے جو ان کی قوم کہہ رہی ہے۔ وہ بدترین تمام جملے جو کہے جا سکتے ہیں وہ ہم ان کی نظر کرتے ہیں، انڈین چینل کی نظر کرتے ہیں، جو اتنی کٹ کھا کے بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ فتح کی بلندیوں پر تصور کر رہے ہیں۔ تو شیخ چگلی کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی، پاک فضائیہ، اور تمام مسلمان زندہ باد، پائندہ باد۔ مسلمان جہاں کہیں بھی ہیں، اللہ سب کو آباد رکھے اور شاد رکھے۔